खुदावंद यीशु अल मसीह में आप सबको सलाम। हमारे लिए आज का पैगाम, रूह की प्यास, खुदा की हजूरी के बगैर जिंदगी अधूरी है। इन अल्फाज की गहराई को समझने के लिए हम मुतालिया करेंगे ज़बूर 63 की पहली आयत मुकद्दसा को। ऐ खुदा, तू मेरा खुदा है, मैं दिल से तेरा तालिब हूंगा। खुश्क और प्यासी जमीन में जहां पानी नहीं, मेरी जान तेरी प्यासी है और मेरा जिस्म तेरा मुश्ताक है। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, आज दुनिया की सबसे बड़ी बीमारी जिस्म की बीमारी नहीं बल्कि रूह की खुश्की है। आज लोग हंसते हुए भी अंदर से रो रहे हैं। घर बड़े हैं लेकिन दिल तंग है। अकाउंट भरे हुए हैं लेकिन रूह खाली है। मालूमात बहुत हैं लेकिन खुदा की मार्फत कम है। इसीलिए इंसान हर रोज किसी नई चीज के पीछे भागता है, क्योंकि उसके दिल के अंदर एक ऐसी प्यास है जिसे दुनिया की कोई चीज नहीं बुझा सकती। ये प्यास सिर्फ खुदा बुझा सकता है। इसीलिए अगस्टीन ने एक मशहूर बात कही, ऐ खुदा, तूने हमें अपने लिए पैदा किया है और हमारा दिल उस वक्त तक बेचैन रहता है जब तक वो तुझ में आराम ना पाए। यही बात दाऊद ने हजारों साल पहले ज़बूर 63 में लिखी। इस ज़बूर को समझने के लिए इसका पसे मंजर जानना जरूरी है। दाऊद उस वक्त महल में नहीं थे, वो यहूदा के बियाबान में थे। अक्सर मुफस्सरीन के मुताबिक ये वो वक्त था जब अबशालोम ने अपने बाप के खिलाफ बगावत की, और ये दूसरे समूएल के 18वें बाब की 15वीं आयत मुकद्दसा में मरकूम है। सोचिए, बादशाह तख्त से उतर चुका है, अपने ही बेटे ने बगावत की, 2 साथ छोड़ गए, जिंदगी खतरे में है। हर इंसान ऐसी हालत में क्या दुआ करेगा? खुदा मुझे बचा, मेरे दुश्मनों को खत्म कर। लेकिन दाऊद क्या कहते हैं? ऐ खुदा, मेरी जान तेरी प्यासी है। यही एक खुदा परस्त इंसान की पहचान है। अब पहले नुक्ता पर गौर करते हैं। ऐ खुदा, तू मेरा खुदा है। दाऊद ने नहीं कहा इसराइल का खुदा, उन्होंने कहा मेरा खुदा। ये एक जाती ताल्लुक की जुबान है। खुदा सिर्फ कौमों का खुदा नहीं, वो हर ईमान रखने वाले का शख्सी खुदा बनना चाहता है। यूहन्ना की अंजील उसके 17वें बाब की 3री आयत मुकद्दसा में मरकूम है, यीशु ने फरमाया, हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ वाहिद सच्चे खुदा को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। यहाँ जानना सिर्फ मालूमात रखना नहीं बल्कि ताल्लुक रखना है। एक शौहर अपनी बीवी के बारे में मालूमात नहीं रखता बल्कि ताल्लुक रखता है। इसी तरह खुदा भी मजहब नहीं बल्कि रफाकत चाहता है। आज मैं आपसे पूछता हूँ, क्या खुदा सिर्फ आपके खानदान का खुदा है या वाकई आपका खुदा है? क्या आपका उसके साथ रोजाना का ताल्लुक है या सिर्फ इतवार का? दूसरा नुक्ता, मैं दिल से तेरा तालिब हूंगा। इब्रानी जुबान में यहाँ शाहर का लफ्ज आया है जिसका मफहूम सिर्फ सुबह सवेरे नहीं बल्कि दिल जमी और बेताबी से तलाश करना भी है। दाऊद फरमाते हैं, ऐ खुदा, मेरी जिंदगी की पहली तरजीह तू है। मत्ती की अंजील उसके 6 बाब की 33वीं आयत मुकद्दसा में यीशु ने फरमाया, तुम पहले खुदा की बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो। देखिए, यीशु ने नहीं कहा पहले दौलत, पहले घर, पहले कारोबार, पहले नौकरी, बल्कि फरमाया पहले खुदा। क्योंकि जब खुदा अपनी सही जगह पर आता है तो बाकी चीजें भी अपनी जगह पर आ जाती हैं। मिसाल के तौर पर, अगर कमीज का पहला बटन गलत लग जाए तो बाकी सारे बटन भी गलत लगेंगे, लेकिन अगर पहला बटन सही लग जाए तो बाकी सब खुद ब खुद दुरुस्त होते जाते हैं। इसी तरह अगर खुदा हमारी जिंदगी में पहले नंबर पर हो तो बाकी जिंदगी भी तरतीब में आ जाती है। अब तीसरे नुक्ता पर गौर करते हैं, मेरी जान तेरी प्यासी है। ये सिर्फ शायरी नहीं, ये एक रूहानी हकीकत है। जिस तरह जिस्म पानी के बगैर मर जाता है, उसी तरह रूह खुदा के बगैर खुश्क हो जाती है। इसी तरह हम ज़बूर 42 की पहली और दूसरी आयात मुकद्दसा का मुतालिया करते हैं,
जिस तरह हरनी पानी के चश्मों की प्यासी है, उसी तरह मेरी जान तेरे लिए प्यासी है। यहाँ हरनी की मिसाल बहुत मानी खेज है। कदीम इसराइल में जब हरनी का पीछा शिकारी करते थे तो वो दौड़ते दौड़ते इस कदर थक जाती थी कि उसकी सांस फूल जाती और वो बेताब होकर पानी तलाश करती थी। दाऊद फरमाते हैं, मेरी रूह भी उसी शिद्दत से खुदा को चाहती है। ये सिर्फ एक हल्की सी ख्वाहिश नहीं, ये जिंदगी और मौत जैसी जरूरत है। सवाल ये पैदा होता है कि हम किस चीज के प्यासे हैं, ज्यादा पैसे के, ज्यादा शोहरत के, ज्यादा इज्जत के या खुदा के? जिस चीज की हमें सबसे ज्यादा भूख होती है, हम अपना वक्त भी उसी पर खर्च करते हैं। चौथे नुक्ता पर गौर करते हैं, खुश्क और प्यासी जमीन। दाऊद सिर्फ बाहर के बेयाबान की बात नहीं कर रहे, वो अपने हालात भी बयान कर रहे हैं। बेयाबान, जहां साया नहीं, जहां पानी नहीं, जहां आराम नहीं। कभी हमारी जिंदगी भी बेयाबान बन जाती है, बीमारी से, नाकामी से, घर के मसाइल से, औलाद की फिक्रों से, माली मुश्किलात से। लेकिन याद रखिए, बेयाबान खुदा की गैर मौजूदगी की अलामत नहीं, अक्सर बेयाबान खुदा की तरबियत की जगह होता है। खरूज की किताब उसके 3 बाब में मरकूम है, मूसा को खुदा महल में नहीं मिला, बेयाबान में मिला। होसिया की किताब उसके 2 बाब की 14वीं आयत मुकद्दसा में मरकूम है, खुदा फरमाता है, मैं उसे बेयाबान में ले जाकर उसके दिल से बातें करूंगा। कितनी खूबसूरत बात है। कभी खुदा हमें शोर से निकालकर खामोशी में ले आता है ताकि हम सिर्फ उसी की आवाज सुने। अगर आज आप जिंदगी के बेयाबान से गुजर रहे हैं तो ये ना समझिए कि खुदा आपको छोड़ चुका है। मुमकिन है वो आपको अपने और करीब ला रहा हो। 5वें नुक्ता पर गौर करते हैं, खुदा की प्यास क्यों जरूरी है। मत्ती की अंजील उसके 5वें बाब की 6ठी आयत मुकद्दसा में मरकूम है, मुबारक है वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा किए जाएंगे। यीशु ने ये नहीं फरमाया मुबारक है मजहबी लोग, बल्कि फरमाया मुबारक है भूखे लोग। क्यों? क्योंकि भूख जिंदगी की अलामत है। मुर्दा इंसान को भूख नहीं लगती। इसी तरह जब दुआ की भूख खत्म हो जाए, कलाम की भूख खत्म हो जाए, इबादत की भूख खत्म हो जाए, तो इंसान को अपनी रूहानी हालत का जायजा लेना चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर एक बच्चा 3 दिन तक खाना ना मांगे तो माँ फौरन डॉक्टर के पास ले जाएगी। क्यों? क्योंकि भूख खत्म होना बीमारी की अलामत है। इसी तरह जब ईमानदार की रूह खुदा के लिए भूख महसूस ना करे तो ये उसकी रूहानी सेहत के लिए खतरे की घंटी है। लेकिन खुशखबरी ये है कि खुदा ऐसी प्यास को फिर से जगा सकता है अगर हम आजिजी से उसके पास आएं। मेरे अजीजों, आज अपने दिल से सिर्फ एक सवाल पूछें, मैं किस चीज का सबसे ज्यादा तालिब हूं? अगर जवाब खुदा है तो आप सही रास्ते पर हैं। अगर जवाब कुछ और है तो आज खुदा मोहब्बत से आपको वापस बुला रहा है। दाऊद की दुआ हमारी दुआ बन जाए, ऐ खुदा मेरी जान तेरी प्यासी है। अब हम 6ठे नुक्ता पर गौर करते हैं, खुदा हर प्यासे इंसान को दावत देता है। यसाया नबी का सहीफा उसका 55 बाब और उसकी पहली आयत मुकद्दसा में मरकूम है, ऐ सब प्यासो पानी की तरफ आओ, और जिसके पास रुपया ना हो वो भी आओ, खरीदो और खाओ। आओ बगैर रुपया और बगैर कीमत के मैं और दूध लो। ये नबूवत उस वक्त दी गई जब इसराइल के लोग बाबल की असीरी में थे। उनका मुल्क छिन गया था, हैकल तबाह हो चुकी थी और उन्हें लगता था कि शायद खुदा ने उन्हें छोड़ दिया है। ऐसे वक्त में खुदा ने उनको एक हैरान कुन दावत दी और कहा, आओ। गौर करें, खुदा ने ये नहीं कहा पहले अपनी गलतियां दुरुस्त करो, पहले अपने आप को लायक साबित करो, पहले कीमत अदा करो, बल्कि फरमाया आओ। ये खुदा के फजल की खूबसूरती है। नजात खरीदी नहीं जाती बल्कि ईमान से कबूल की जाती है। दुनिया कहती है कि हर चीज की कीमत है, लेकिन खुदा कहता है कि मेरी हजूरी एक तोहफा है। मिसाल के तौर पर
فرض کریں ایک شخص کئی دن صحرا میں بھٹکتا رہا ہو، جب اسے پانی ملے تو وہ یہ نہیں پوچھتا کہ گلاس سونے کا ہے یا مٹی کا، اس کی ضرورت صرف پانی ہے۔ اسی طرح جب روح واقعی پیاسی ہو تو وہ خدا کے فضل کو قبول کرتی ہے۔ آج شاید آپ خود کو نااہل سمجھتے ہوں، لیکن خدا کی دعوت اب بھی یہی ہے کہ آؤ۔ اس کے بعد ہم 7ویں نقطہ پر غور کرتے ہیں۔ یسوع ہی زندہ پانی ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کے 4 باب کی 13ویں اور 14ویں آیت مقدسہ میں مرقوم ہے، جو کوئی اس پانی کو پیتا ہے وہ پھر پیاسا ہوگا، لیکن جو پانی میں اسے دوں گا وہ ابدی زندگی کے لیے اس کے اندر پانی کا چشمہ بن جائے گا۔ سامری عورت دوپہر کے وقت کنویں پر آئی۔ اس زمانے میں عورتیں صبح یا شام پانی بھرنے آتی تھیں۔ دوپہر میں آنا اس بات کی علامت تھا کہ وہ معاشرے کی نظروں سے بچنا چاہتی تھیں، کیونکہ لوگ اس کی زندگی پر انگلی اٹھاتے تھے۔ یسوع نے اس سے پانی مانگا، لیکن حقیقت میں وہ اس کی روح کی پیاس بجھانے آئے تھے۔ یسوع نے عام پانی اور زندہ پانی کا فرق واضح کیا۔ کنویں کا پانی جسم کی پیاس بجھاتا ہے، لیکن صرف کچھ وقت کے لیے۔ یسوع کا دیا ہوا پانی روح کی پیاس بجھاتا ہے اور نئی زندگی بخشتا ہے۔ دنیا بار بار پیاسا کرتی ہے، دولت سے، شہرت سے، اختیار سے، تعلقات سے۔ یہ سب وقتی اطمینان دیتے ہیں، لیکن یسوع ہمیشہ کی تسلی دیتے ہیں۔ اگر آپ اپنے دل کی خالی جگہ کو دنیا کی چیزوں سے بھرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو یاد رکھیں کہ وہ جگہ صرف مسیح کے لیے بنی ہے۔ اب ہم 8ویں نقطہ پر غور کرتے ہیں۔ روح القدس پیاسی روح کو بھر دیتا ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کے 7ویں باب کی 37ویں سے لے کر 39ویں آیت مقدسہ میں مرقوم ہے، اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آئے اور پیے۔ یہ بات یسوع نے عید خیام کے آخری دن کہی۔ اس تہوار میں کاہن ہیکل میں پانی انڈیلتے تھے، جو خدا کی برکت اور بارش کی دعا کی علامت تھا۔ اسی لمحے یسوع کھڑے ہوئے اور اعلان کیا، اگر کوئی پیاسا ہے تو میرے پاس آئے۔ گویا وہ فرما رہے تھے کہ جس حقیقت کی علامت تم ہر سال مناتے ہو، وہ حقیقت میرے اندر پوری ہوتی ہے۔ یسوع صرف پانی نہیں دیتے، بلکہ روح القدس عطا کرتے ہیں، جو ایماندار کی زندگی کو اندر سے بدل دیتا ہے۔ کلیسیا کی اصل طاقت عمارت، پروگرام یا موسیقی نہیں، بلکہ روح القدس کی حضوری ہے۔ اب ہم 9واں نقطہ دیکھتے ہیں۔ خدا پیاسی زمین پر بارش برساتا ہے۔ یسایہ نبی کا صحیفہ اس کے 44ویں باب کی 3 آیت مقدسہ میں مرقوم ہے، میں پیاسے پر پانی اور خشک زمین پر ندیاں بہاؤں گا اور اپنی روح تیری نسل پر نازل کروں گا۔ یہاں پانی صرف بارش کی علامت نہیں، بلکہ روح القدس کی تازگی کی علامت ہے۔ خدا وعدہ کرتا ہے کہ جہاں خشکی ہے وہاں وہ زندگی پیدا کرے گا۔ اگر آپ کی دعا خشک ہو گئی ہے، اگر عبادت میں پہلے جیسی خوشی نہیں، اگر کلام پڑھنے کا شوق کم ہو گیا ہے، تو خدا اب بھی یہی وعدہ کرتا ہے کہ وہ اپنی روح سے تازگی بخشے گا۔ اس کے بعد ہم 10ویں نقطہ پر غور کرتے ہیں۔ خدا کی محبت زندگی سے بہتر ہے۔ زبور 63 کی 3 سے لے کر 5ویں آیات مقدسہ میں مرقوم ہے، تیری شفقت زندگی سے بہتر ہے، اس لیے میرے لب تیری تعریف کریں گے۔ داؤد نے یہ الفاظ اس وقت کہے جب ان کے حالات مشکل تھے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا جب سب کچھ ٹھیک ہوگا تب میں خدا کی حمد کروں گا، بلکہ کہا تیری محبت ہی میرے لیے کافی ہے۔ ہمارے لیے روحانی سبق یہ ہے، حالات عبادت کا فیصلہ نہیں کرتے، خدا کی ذات عبادت کا سبب ہے۔ مثال کے طور پر پولوس اور سیلاس قید میں تھے۔ رسولوں کے اعمال اس کے 16ویں باب میں ہم پڑھتے ہیں، ان کے ہاتھ پاؤں زنجیروں میں تھے، لیکن ان کے دل آزاد تھے۔ وہ رات کو حمد کرنے لگے اور خدا نے زلزلہ بھیجا۔ عبادت حالات کا نتیجہ نہیں، ایمان کا اظہار ہے۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، آج سوال یہ نہیں کہ آپ کتنے عرصے سے کلیسیا جا رہے ہیں، سوال یہ ہے کیا آپ کی روح آج بھی خدا کی پیاسی ہے؟ شاید
آپ خدمت کر رہے ہیں لیکن اندر سے خشک ہیں. شاید آپ دعا کرتے ہیں لیکن صرف الفاظ رہ گئے ہیں. شاید آپ عبادت کرتے ہیں لیکن دل کہیں اور ہے. آج خدا آپ کو ملامت کرنے کے لیے نہیں بلکہ اپنے پاس بلانے کے لیے کہتا ہے. اے سب پیاسو پانی کی طرف آؤ. اور یسوع فرماتے ہیں اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آئے اور پیے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی روح پھر سے تازہ ہو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ دعا میں پھر سے آگ آئے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا کی حضوری آپ کی زندگی میں نئے سرے سے ظاہر ہو، تو آج اپنے دل کا دروازہ اس کے لیے کھول دیں. آئیں، اپنے سر جھکائیں. اے ہمارے آسمانی باپ، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو زندہ خدا ہے اور آج بھی ہر پیاسی روح کو اپنے پاس بلاتا ہے. ہم اقرار کرتے ہیں کہ بہت مرتبہ ہم نے دنیا کی چیزوں میں اطمینان تلاش کیا مگر ہماری روح پھر بھی خالی رہی. آج ہم داؤد کی طرح کہتے ہیں اے خدا تو ہی ہمارا خدا ہے، ہماری جان تیری پیاسی ہے. اے خداوند، جہاں ہماری زندگی میں روحانی خشکی آ گئی ہے وہاں اپنے روح القدس کی تازگی نازل فرما. ہماری دعاؤں میں نئی جان ڈال، ہمارے دلوں میں تیرے کلام کے لیے بھوک پیدا کر اور ہماری عبادت کو رسم نہیں بلکہ حقیقی ملاقات بنا دے. خداوند یسوع، تو نے فرمایا اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آئے اور پیے. آج ہم تیرے پاس آتے ہیں، ہمیں اپنے زندہ پانی سے بھر دے. ہمارے دلوں سے خوف، مایوسی، بے چینی اور گناہ کا بوجھ دور کر اور اپنی محبت، اپنے اطمینان اور اپنی حضوری سے معمور کر. ہماری کلیسیا میں بیداری پیدا کر، ہمارے گھروں میں دعا کی آگ روشن کر. ہماری نوجوان نسل کو اپنے لیے پیاسا بنا. ہماری زندگیاں ایسی بنا کہ لوگ ہمیں دیکھ کر تیرے جلال کو پہچانے. اے باپ، ہمیں ایسا دل عطا فرما جو ہر روز تجھے سب سے پہلے ڈھونڈے، اور ایسا ایمان عطا فرما جو حالات نہیں بلکہ تیری وفاداری پر بھروسہ کرے. ہم یہ سب کچھ اپنے نجات دہندہ اور خداوند یسوع المسیح کے بابرکت نام میں مانگتے ہیں، آمین.